अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दारुल अमान पर जो है एक प्रजा दरबार चलता है और उस प्रजा दरबार में तमाम जितने भी लोग आते हैं हमारे पास, हम उनकी मसले मसाइल को हल करने की कोशिश करते हैं। ख़ास तौर पर पिछले एक साल से ये प्रजा दरबार में जो है कई ऐसे संगीन जो बीमार है, एक्सीडेंट हो गया, जिनका गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में इलाज नहीं होता, तो ऐसे जो पैरालिसिस पेशेंट्स है, किडनी कैंसर, ऐसे लोगों के भी अल्लाह ताला जो है इस प्रजा दरबार से मसले को हल करवाया। ना सिर्फ मसले को उनके हल करवाए कि कई ऐसे लोग हैं जो कोविड में जिनका इंतकाल हो गया तो उनके भी घर वालों को हम परमानेंट डोनर्स दिलाने में कामयाब हुए। मेरे साथ जो मेरे बाजू में बैठे हुए हैं ये हमारे चांद भाई है। चांद भाई जो है हमारे रियासत नगर दरगाह बराने शाह की एक ख़दीम शख्सियत है। यानी मैं समझता हूँ कि हम जब चड्डी पे फिरते थे, हमारे वालिद के साथ में कभी इत्तेफाक होता था। 80s की दौर की बात बोल रहा हूँ मैं कि 84-85 में खान साहब मरहूम गाज़ी मिलत अलहाज मोहम्मद अमानुल्लाह खान साहब जो है 79 में पहली मरतबा MLA बने। तो चांद भाई और चांद भाई की फ़ैमिली जो है जब से साथ में है खान साहब के, फिर बाद में डॉक्टर ख़ायम खां के साथ में थे। तो चांद भाई तकरीबन 3 साल से बहुत परेशान थे। पेशे से ऑटो ड्राइवर है, हालांकि बहुत बड़ा हल्का है चांद भाई का, रिश्तेदार है, दोस्त अहबाब, शहर के कई करोड़पति लोग पहचानते। क्योंकि दरगाह बराने शाह, रियासत नगर, मोइन बाग, ईदी बाज़ार, जितने नए बस्तियां बसे, जो प्लाटिंग हुई, जो बच्चों की जेल बोला करते थे, ये तकरीबन पूरा चांद भाई के हाथ पे हुआ सो है। तो बेचारे जो है हालांकि इतने बड़े ताल्लुक़ात रहने के बावजूद ये ख़ुद ऑटो चलाते अपने फैमिली को देखते थे। 3 साल पहले कुछ माइनर छोटा सर का एक्सीडेंट हुआ, पता नहीं क्या हुआ। तो पहले इनको जो है ये राइट एल्बो बोन में प्रॉब्लम आया, क्योंकि उसका टाइम पे सर्जरी नहीं कराए। लेफ़्ट लेग पे आदमी वेट डाल के चलने से वो एल्बो बोन भी इनका ख़राब हो गया। अब बिल्कुल ही घर में बैठ गए और इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई कि बेचारे जो है ना वॉशरूम को जा सक रहे, ना कुछ खा सक रहे, ना कुछ उठ सक रहे, ना बैठ सक रहे थे। तो मेरे पास जो है हमारे जो MBT के वहाँ के ज़िम्मेदार है मोइन बाग के, हमारे रहमत और उनके भाई आबिद मेरे सामने बोले थे। तो मैं आपके मकान पे गया था इससे पहले। तो तकरीबन मैं समझता हूँ कि 1 साल पहले हम इनकी एक अपील बनाकर डाले थे, क्योंकि 2 पैर का सर्जरी जो है तकरीबन 4 लाख रुपए हो रहा था। तो पहली सर्जरी जो है 1,80,000 रुपये से जो हॉस्पिटल है हमारे फिसल बंडे पे, उसमें इनकी सर्जरी करवाई गई। जुलाई 2020 में पहली सर्जरी हुई थी, जून 2020 में पहली सर्जरी हुई थी, जो लेफ़्ट लेग की सर्जरी हुई थी। 3 महीने के बाद में इनकी राइट लेग की सर्जरी करवाना था। 3 महीने जाके आज तकरीबन 9 महीने हो गए। तो परसों डॉक्टर्स बोले कि अगर आप वो सर्जरी टाइम पे नहीं कराए तो फिर ये सर्जरी भी फेल हो जाती। तो कई दिन से ये मसला चल रहा था। तो आज से कुछ दिन पहले मैं अपील डाला था। तो अपील डालने के बाद में अकाउंट में कुछ 10-11 हज़ार रुपये आए और एक 12,000 रुपये आए, 12,290 रुपये आए। देखिए आप, पुराने लोगों की ये निशानी होती कि करेक्ट फिगर बोलते हैं लोग। तो कल एक साहिब खैर मुझे फ़ोन करके ये बोले कि भाई हम आपके प्रजा दरबार के कुछ लोगों को मदद करना चाह रहे हैं। तो मैं उनके सामने कुछ केसेस को डाला था, तो उसमें हमारे चांद भाई का भी, और ख़ास तौर पर बोला था कि चांद भाई का केस जो है हमारे MBT के ख़ास इनकी पूरी फैमिली है, इनकी मदद करो बोलकर। तो वो बेचारे जो है चांद भाई के लिए 50,000 रुपये भेजे हैं। तो मैं जो है चांद भाई को ये 50,000 रुपये आप रखिए, अल्लाह से दुआ करिए। बाकी के जो पैसे हैं आपके, तो जुमला 1,70,000 है इनके। तो अभी 60,000 रुपये आ गए हैं और अल्लाह के फजल से 1 लाख रुपये और कहीं से अल्लाह इंतज़ाम करेंगा। मैं मजीद अपील कर रहा हूँ कि चांद भाई की मजीद मदद की जाए और 1 लाख रुपये की, 1,10,000 रुपये की ज़रूरत है कि बेचारे बिल्कुल ही बिस्तर पे हो गए, बहुत तकलीफ़ में थे। पहली मरतबा मैं जब घर पे गया तो खान साहब को और डॉक्टर ख़ायम खान को याद करके बहुत रो रहे थे। बोले कि अगर ख़ायम खान रहते तो मेरी ये आज हालत नहीं होती, ले जाकर कौन से भी दवाखाने में मेरी सर्जरी करवा देते थे।
تو بہرحال چاند بھائی کی صحت یابی کے لیے دعا کریے، اور جو صاحب خیر آپ کی مدد کیے ہیں ان کی بھی صحت یابی کے لیے دعا ہے ہماری۔ تو میں چاند بھائی آپ کیا اب کیسا فیل کر رہے ہیں؟ اب آپ کے پیسوں کا بھی انتظام ہو گیا اللہ کے فضل سے؟ بات کرو، بولو۔ السلام علیکم، زور سے بات پکڑ لیں۔ میں چاند بات کر رہا ہوں۔ میں تو پہلے اللہ کے حبیب کا شکر گزار ہوں، اس کے بعد بھائی امان اللہ و امجد اللہ بھائی اور اہل خیر حضرات کا شکر گزار ہوں، جو آج میرے کو یہ نوبت آج 50,000 روپے دیے بیچارے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہر بیماری سے، ہر بیماری سے محفوظ رکھے اور صحت دے بیچاروں کو، اور کمائی میں برکت دے۔ ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ کوشش کرتے رہیں گے چاند بھائی، وہ بھی آپ کے 1 لاکھ روپے بھی، کیونکہ رمضان کا آخری دہا ہے، دعا کریے اللہ سے، اللہ تعالیٰ کوئی بندے کو بھیجا دیں گا انشاءاللہ۔ بڑے بڑے مسئلے مسائل حل ہو جا رہے ہیں یہاں، 5-5 لاکھ 8-8 لاکھ روپے 10-10 لاکھ روپے بھی آ جا رہے ہیں لوگوں کو۔ تو انشاءاللہ اللہ سے دعا کریے آپ، ہم نہیں ہیں، سارا اللہ ہے جو بھی ہے۔ اللہ سے بھی کر رہے ہیں اور آپ سے کے لیے بھی دعا کرتے رہتے ہر وقت۔ اور بیچ میں ہمارے رمو بھائی ہے جو میرے کو آپ کا بتائے ایک ذریعہ کہ ہمارے فلاں جگہ جا کے آپ اپنا یہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں، چاند بھائی بول کے بیچارے انہوں لا کے کرے، ان کا بھی شکر گزار ہوں میں رمو۔ نہیں، دونوں بھائیاں رمو، ہمارے رحمت میاں اور عابد میاں، آؤ بھائی ذرا آپ بھی۔ ہمارے یہ اختر بھائی جو ہمارے پرانے جو معین باغ بسائے، تو یہ 2 شیرہ ہمارے اختر بھائی کے بچے ہیں۔ یہ ان کے والد جو ہے اختر بھائی بہت مشہور شخصیت تھے، اور خان صاحب جو ہے دل کھول کر اگر کسی سے مذاق کرتے تھے تو بیچارے اختر بھائی سے بہت مذاق کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اختر بھائی کی بھی روحانی کو آج خوش ہو رہی ہوں گی کہ ان کے بچے بھی ایسی خدمت کر رہی۔ تو ہمارے عابد میاں ہیں یہ، اور یہ ہمارے رحمت میاں ہیں۔ آپ بھی جو ہے بہت سارے ہمارے میڈیکل کیسز رہے تو ہم رمو میاں کو بولتے ذرا دیکھو یہ کر کے دیو، تو کئی لوگوں کا آروگیہ شری میں 1 روپیہ خرچہ نہیں ہوتا، لے جا کے بڑے بڑے ہاسپٹلوں میں، یشودا میں، اپولو میں سرجریاں کرا کے لاتے۔ تو جیسا باپ ویسی اولاد۔ تو ان کے والد ہمارے کو چاہتے تھے میرے کو گود میں لے کے پھرے، کیونکہ اختر بھائی کا چنچل گڑے میں بہت زیادہ بیٹھنا اٹھنا تھا۔ یہ جو 70 کی گوشت کی دکان پہ آ کے اکثر بیٹھتے تھے، پراپرٹی ڈیلنگ تھی، اور پورے معین باغ کو یہ لوگ بسائے سو ہے۔ تو خیر بہرحال بڑی خوشی ہوئی کہ اختر بھائی کے بچے آپ کی مدد کر رہی۔ میں پھر سے اللہ سے شکر ادا ہے، اور کسی سے نہیں، اللہ کا شکر ادا ہے۔ اللہ کی جو بھی ہے طاقت اللہ کی ہے، ہر تعریف اللہ کی ہے۔ بندے تو جو ہے، اب آپ دیکھیے میں ایک چھوٹی مثال سناتا ہوں کہ پرسوں رات میں میرے کنے ایک کوئی لیڈی آئے تھے، بیوہ عورت تھی، بالکل کھانے کو اناج پانی نہیں ہے، صاحب سحری کو بھی نہیں ہے بولے۔ میں بولا اماں آپ گھر پہ پہنچو، میں کوشش کرتا ہوں کسی کو بول کے، میں وہ گھر پہ اناج بھجانے سے پہلے میرا ویڈیو دیکھ کے کوئی لے جا کے جو ہے اناج بھی دے دیے، گھر پہ 10,000 روپے بھی دے دیے۔ تو یہ جو ہے کہ نیکی کمانے کا کمپٹیشن ہوتا ہمارے کنے، کہ میں پہلے کر دوں، یا تو ہم کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہم سوچتے ہمارے جیب میں پیسے رکھ کے ہم جا کے مدد کریں گے بول کے سوچتے، کوئی دوسرا جا کے وہاں مدد کر دے کے آ جاتا۔ یہ صرف اور صرف اللہ کی طرف سے ہے اور اس سے کچھ نہیں، اور اللہ کی تعریف کے آگے کچھ نہیں ہے۔ شکریہ، یار زندہ صحبت باقی۔